Hello everyone and very good morning to all of you on the Dawn Editorial Analysis lecture. उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। ये आज का लेक्चर इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपने इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है, जैसे कि CSS है, PMS है, PCS है, तहसीलदार है, असिस्टेंट डायरेक्टर है, वन पेपर है, NTS, OTS और जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं उनके लिए। हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ, लेकिन उससे पहले पिछले वीडियो की वोकैबुलरी टेस्ट है। ये 9 अल्फाज हैं, इनमें से अगर आपको किसी भी अल्फाज का माना आता है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें उसका माना बता दें। और अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में उसका लिंक मौजूद है, आप वहां से जाके उसको देख सकते हैं। हमारे पास वर्ड है कोर, एवोल्यूशन, exemption, ambiguous, equate, swallow, abhorrence, aristocracy, and lastly tenable. Though I am looking for your interest कि मैं ये समझ के चल रहा हूँ कि आप लोग जो है इन वीडियोस को सीरियसली देख रहे हैं और अपने कमेंट सेक्शन से ही मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को अगर माना आ रहा है तो इसका मतलब है कि आप लोगों का टाइम जो है वो ज़ाया नहीं हो रहा। तो अपने कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर आगाह करें कि आप लोग को इसमें से कितने अल्फाज का माना आ रहा है, ताकि मुझे और भी पैशन हो और भी मुझे जो है हिम्मत मिले कि मैं आप लोगों के लिए इस तरह का कंटेंट बनाता रहूं। आज का जो हमारे पास पहला वर्ड है वो है ट्रैफिकिंग। ट्रैफिकिंग नाउन है पार्ट्स ऑफ स्पीच में द एक्टिविटी ऑफ बाइंग एंड सेलिंग समथिंग इलीगली, या यहाँ पे somebody भी हो सकता है। ट्रैफिकिंग कहते हैं कि किसी चीज़ को बेचना या ख़रीदना गैर कानूनी तौर पे, और वो इंसान भी हो सकते हैं कि इंसानों को बेचना और इंसानों को ख़रीदना गैर कानूनी तौर पे। फ्रेज़ है ड्रग ट्रैफिकिंग। ड्रग जो है अब अलाउ नहीं है, मुल्क इसको अलाउ नहीं करते हैं, तो उसका क्या होता है, ट्रैफिकिंग होता है, उसकी ख़रीद व फरोख्त इलीगल वे में होती है। सिनोनिम्स हैं ब्लैक मार्केटिंग, इलीगल एक्सपोर्ट। नेक्स्ट वर्ड इज एम्बेसी। एम्बेसी एम्बेसी नाउन है, इसके दो माना है। एक तो हम एम्बेसी वो जो बिल्डिंग होती है जहाँ पे किसी भी मुल्क के जो है ऑफिशियल्स रहते हैं और उसको रिप्रेजेंट करते हैं, और दूसरा एम्बेसी का माना है अ ग्रुप ऑफ ऑफिशियल्स लेड बाय एम्बेसडर हु रिप्रेजेंट देयर गवर्नमेंट इन फॉरेन कंट्री। एम्बेसी उन ग्रुप ऑफ ऑफिशियल्स को कहते हैं, उन लोगों को कहते हैं जो कि उस बिल्डिंग में रहते हैं और जिनको एम्बेसडर लीड करता है, जो अपने मुल्क की फॉरेन पॉलिसी को रिप्रेजेंट करते हैं। टू इन्फॉर्म द एम्बेसी ऑफ द सिचुएशन, एम्बेसी को इन्फॉर्म करना सिचुएशन के बारे में। मिसाल के तौर पर अमेरिका में पाकिस्तानियों पे अटैक हो गए, तो जाहिर सी बात है पाकिस्तान अमेरिकन एम्बेसी को ये इन्फॉर्म करेगा कि जी इस मामले को आप देखें, कि वहाँ पे जो सिचुएशन हुई है उसको वहाँ के ऑफिशियल्स को इन्फॉर्म करेगा। सिनोनिम्स हैं लेगेशन, डिप्लोमेटिक मिशन, कॉन्सुलेट, डेलीगेशन एंड मिनिस्ट्री। मूविंग अहेड, नेक्स्ट वर्ड है स्ट्राइव। स्ट्राइव वर्ड है पार्ट्स ऑफ स्पीच में टू ट्राई वेरी हार्ड टू अचीव समथिंग, कोशिश करना, लेकिन बहुत कोशिश करना, यानी किसी चीज को हासिल करने के लिए आप बहुत ज्यादा जद्दोजहद करें, उसको कहते हैं स्ट्राइव। वी इनकरेज ऑल मेंबर्स टू स्ट्राइव फॉर द हाईएस्ट स्टैंडर्ड्स, हम तमाम मेंबर्स को की हौसला अफजाई करते हैं कि वो हायर स्टैंडर्ड्स यानी बड़े पैमाने, बड़ी क्वालिटी को जो है क्या करें, उसको हासिल करने के लिए कोशिश करें। सिनोनिम्स हैं अटेम्प्ट, ट्राई, स्ट्रगल एंड सीक, कोशिश करना। नेक्स्ट वर्ड इज मीनेस। मीनेस नाउन है a person or a thing that cause serious damage, serious harm or serious danger।
मीनस कहते हैं कि ऐसे शख्स या कोई चीज़ जो कि आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाए या आपके लिए ख़तरा हो, उसको कहते हैं मीनस। अ न्यू इनिशिएटिव एम्ड एट बीटिंग द मीनस ऑफ इलीगल ड्रग्स। जो नया इकदाम लिया गया है वो इसीलिए लिया गया है कि जो बुराई है इलीगल ड्रग्स की, ये जो इलीगल ड्रग्स की जो बुराई है या जो इलीगल ड्रग्स है जो कि डैमेज और नुकसान पहुंचा रहा है, उसको क्या किया जाए, बीट किया जाए, उसको ख़त्म किया जाए। सिनोनिम्स: थ्रेट, डेंजर, पर्ल, हैजार्ड। एंटोनिम्स हैं: ब्लेसिंग है भाई, खुशी है, बेनिफिट्स है, फायदा है, बूम है और एडवांटेज है। मूविंग अहेड, the next word is lackluster. Lackluster is an adjective in the parts of speech not interesting or exciting or not bright. बिल्कुल आप जो है कोई आपके अंदर शौक जज्बा कुछ भी नहीं है और आप किसी तरह का शौक और एक्साइटमेंट शो नहीं कर रहे, इसका मतलब है यू आर lackluster. There were signs of discontent at the party's lackluster performance. जो पार्टी थी उसकी जो परफॉर्मेंस जो बिल्कुल भी दिलचस्प करने वाली नहीं थी, अच्छी नहीं थी, उस पर क्या शुरू हो गया, डिसकंटेंट होना शुरू हो गया, कि उस पर इख्तलाफ होना शुरू हो गया। यानी पार्टी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही थी, कुछ उसके फेवर में थे और कुछ उसके अगेंस्ट थे। लैकलस्टर। नेक्स्ट वर्ड इज सोम्बर. सोम्बर इज अ वर्ब सैड और सीरियस। लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर सोम्बर जो है वर्ब का माना नहीं दे रहा, यहाँ पे एडजेक्टिव का माना दे रहा है। द ईयर एंडेड ऑन अ सोम्बर नोट। साल जो है कब किस बात पे ख़त्म हुआ, सोम्बर नोट पे ख़त्म हुआ, यानी बहुत ही सीरियस और बहुत ही गमगीन नोट के साथ ख़त्म हुआ। सिनोनिम है सैड, सीरियस, सोबर। एंटोनिम है फनी। आप इसको ज़रा काउंटर चेक कर लीजिएगा डियर। सोम्बर को जो है आपने देखना है कि आइदर इट इज अ वर्ब और एज एन एडजेक्टिव। सो मूविंग अहेड, नेग्लिजिबल. नेग्लिजिबल इज एन एडजेक्टिव इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच वेरी लिटिल इंपॉर्टेंस और वेरी लिटिल साइज एंड नॉट वर्थ कंसिडरिंग. कोई ऐसी चीज जो बिल्कुल ही उसकी अहमियत कम हो या जिसका साइज कम हो या उसको आप बिल्कुल जो है अहम नहीं समझते हो, उसको कहते हैं नेग्लिजिबल. द कॉस्ट वाज नेग्लिजिबल. देखें, अब अगर कोई चीज़ आप खरीद रहे हैं उसकी कीमत 5 रुपए है, तो वो क्या होगी, अब ऐसी कॉस्ट है 5 रुपए जिस पे आप बॉदर ही नहीं करेंगे देने के लिए, आप बिल्कुल अनइंटेंशनली उसको 5 रुपए निकाल के दे देंगे. बट अगर आप कोई चीज़ खरीद रहे हैं जिसकी कीमत 5 लाख रुपए है, तो वो नेग्लिजिबल नहीं है. यानी उस पर आप पॉन्डर ओवर करेंगे कि उसके फीचर्स देखेंगे, जो चीज़ खरीद रहे हैं देखेंगे कि वो आपके लिए फ़ायदा मंद है या फ़ायदा मंद नहीं है, दोनों सूरतें आप उसकी देखेंगे. तो नेग्लिजिबल एक ऐसी चीज़ जिसकी इंपॉर्टेंस नहीं है, जिसकी मतलब आप उसको अहम नहीं समझते. सिनोनिम्स: अनइम्पोर्टेंट, ट्रिफलिंग, स्लाइट, इनकॉन्सिक्वेंशियल. एंटोनिम्स है सिग्निफिकेंट है भाई, अहम है, इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट वर्ड इज कॉम्प्लिसिट. कॉम्प्लिसिट एडजेक्टिव है पार्ट्स ऑफ स्पीच में, इन्वॉल्व विद अदर पीपल इन समथिंग रॉन्ग, और क्या कहते हैं भाई, वो क्या कहते हैं, कॉम्प्लिसिट यानी दोस्त यार जो होता है, लेकिन वो दोस्त यार कौन सा, जो आपके साथ चोरी चकारी में आपके साथ हो, आपके साथ जो है गलत कामों में आपका साथ दे, उसको कहते हैं कॉम्प्लिसिट. सेवरल ऑफिसर्स वर कॉम्प्लिसिट इन द कवर अप. इस जुर्म को छुपाने के लिए बहुत सारे ऑफिसर क्या थे, मिले हुए थे इस इलीगल जुर्म को छुपाने में, उसके साथ कॉम्प्लिसिट थे, उसके साथ मददगार थे. आगे बढ़ते हैं. नेक्स्ट वर्ड इज इम्प्यूनिटी. Impunity is the noun in the parts of speech, the fact of not getting punished for something. देखें, कोई आपने क्राइम किया होता है तो फिर आपको उसकी सज़ा मिलती है, लेकिन जब आप एक क्राइम कर रहे हैं या कोई भी क्राइम कर रहा है, सॉरी, जब कोई भी क्राइम कर रहा है और उसको पनिश न किया जाए, उसको सज़ा न मिले, तो वो हम कहते हैं क्या, उसको क्या मिल गई, इम्प्यूनिटी मिल गई, मतलब उसको छूट मिल गई. दे कंटिन्यू टू ब्रेक द लॉ विद इम्प्यूनिटी. वो हमेशा कानून को तोड़ते रहे
اور ان کو آزادی بھی ملتی رہی، یعنی اس کو قانون توڑنے کی سزا نہ ملی۔ سینونمز ہیں فریڈم فرام پنشمنٹ، فریڈم فرام ہارم، امیونٹی، امیونٹی جو ہے اس کو اسٹار مارک کر دیجیے گا، یہ اس کا ایگزیکٹ سینونم ہے۔ اینٹونمز ہیں بلیم، ریٹریبیوشن اینڈ ہیزارڈس۔ نیکسٹ ورڈ از برائب۔ برائب تو سنا ہوگا، رشوت۔ A sum of money or something valuable that you give to offer somebody to persuade them to help you, especially by doing something dishonest. آپ کسی کو کوئی پیسے دے رہے ہیں یا کوئی قیمتی چیز دے رہے ہیں، اس کے بدلے میں آپ اس کو خوش کر رہے ہیں کہ وہ آپ کی ہیلپ کرے، کوئی ڈس آنیسٹ یعنی ایسی چیز جو نہیں کرنی چاہیے تھی اس کو کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے۔ She had been offered a $50,000 bribe to drop the charge. اپنا الزام ختم کرنے کے بدلے میں اس کو کیا آفر کیا گیا؟ $50,000 کہ وہ اپنے چارجز کو ختم کر دے۔ Synonyms: pay off, hush money and illegal gift. Moving ahead, the next word is worsen. Worsen is a verb in the parts of speech to make, to become or make somebody something worse than it was before. کسی چیز کو بنانا، کسی چیز کا ہونا یا کسی چیز کو کرنا اتنا خراب کہ وہ اس سے پہلے جتنا خراب تھا اس سے بھی اس کو مزید خراب کر دینا۔ Her health has worsened considerably since we last saw her. جب ہم نے اس کو پہلے دیکھا تھا اس سے اب اس کی حالت اور زیادہ، صحت اور زیادہ اس کی خراب ہو گئی ہے۔ سینونمز ہیں ڈکلائن کرنا، ڈیٹیریوریٹ، سلپ اینڈ گو ڈاؤن ہل۔ اینٹونمز ہیں امپروو کرنا، بیٹر ہونا، گیٹ بیٹر اینڈ ایمیلیوریٹ۔ ایمیلیوریٹ کو جو ہے ڈبل اسٹار مارک کر لیجئے گا، یہ اس کا جو ہے امپورٹنٹ ورڈ ہے، یہ آتا ہے۔ نیکسٹ ورڈ از لوپ ہول۔ لوپ ہول is a noun in the parts of speech, a mistake in the way of law, in the way of contract, has been written that enable people to legally avoid doing something that the law, contract had intended them to do. ایک قانون بنایا جاتا ہے، مثال کے طور پہ ایک ٹیکس کا قانون ہے، ایگریکلچر ٹیکس کا قانون ہے۔ ایگریکلچر ٹیکس کا قانون بنایا جاتا ہے، اس میں ایک ایسا کلاز ڈال دیا جاتا ہے، فار ایگزامپل کہ جی وہ فیس جو ہے، جو ٹیکس کی جو فیس ہے وہ کیبنٹ سے اپروو ہوگی۔ یہ ایک کانسٹیٹیوشن کا لا ہے، فکس نہیں ہوگی، اپروو ہوگی کیبنٹ سے۔ اب اس میں کیبنٹ میں دو بندے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ چاہیں تو اس فیس کو معاف کر سکتے ہیں، چاہیں تو اس فیس کو تھوڑا رکھ سکتے ہیں، چاہیں تو کسی پہ تھوڑا رکھ سکتے ہیں، کسی پہ زیادہ رکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک لوپ ہول ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر، جس سے وہ کیا ہوگا، یہ الاؤ کر رہا ہے کچھ لوگوں کے کہ وہ ان سے اللیگلی فائدہ حاصل کرے۔ فریز ہے اللہ ڈیزائنڈ ٹو کلوز اینی لوپ ہول ان دا ٹیکس۔ لا اس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی لوپ ہول کو یا کسی بھی مسٹیک کو کلوز کرے، بند کر دے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ نیکسٹ ورڈ از ڈیٹرنس۔ ڈیٹرنس جو ہے وہ پولیٹیکل ایک ٹرم ہے، ملکوں کے درمیان جو ہے یوز ہوتی ہے، جنگ کی ٹرم بھی ہے۔ Deterrence the fact of making somebody less likely to do something. Deterrence کب ہوتی ہے؟ تھوڑا سا سمجھیں، آپ اس ٹرم کو دیکھیں۔ آپ ہیں پولیس میں، اور آپ کا پڑوسی پولیس میں ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ بدماشی کرتا ہے محلے میں، محلے کے جتنے بھی ریسورسز ہیں ان پہ قبضہ کرتا ہے۔ تو کیا ہو گیا، آپ کا بیٹا بھی پولیس میں آ گیا، اب اس سے کیا ہو گیا، ڈیٹرنس ہو گیا، بیلنس ہو گیا۔ اب وہ آپ کو یا محلے کو جو ہے کہ اب اس سے کیا ہوگا، اس کو زبردستی اس سے کام نہیں لے سکتا، اب برابر ہو گیا۔ His view is that prison sentence must be long enough to satisfy the requirement both of retribution and deterrence. کہہ رہا ہے کہ جو جیلوں کی قید ہے وہ اس کو اتنا زیادہ وہ ہونا چاہیے، ریکوائرمنٹ کو پورا کرے کہ وہ ڈیٹرنس کو، یعنی
جو جرم کر رہے ہیں سزا بھی اتنی بڑی ہو تاکہ وہ جرم کو ختم کر سکیں اور پچھتاوا بھی جو ہے ان کو ہو، یعنی سزا ایسی ہونی چاہیے جو اس جرم کو ختم کرے، اس کے ڈیٹرنس میں ہو۔ سینونم ہے ریسٹرینٹ، چیک، ہنڈرنس اینڈ امپیڈیمنٹ۔ اینٹونمز ہیں ایکسس اینڈ انٹیمپرنس۔ Moving ahead, the next word is dismantle. Dismantle is a verb in the parts of speech to take apart a machine or a structure so that it is in separate pieces. Dismantle کہتے ہیں کہ کسی بھی مشین کو یا آپ کسی اسٹرکچر کو، یہاں پہ آپ مشین کی بجائے اسٹرکچر پہ زیادہ فوکس کریں گے، کسی بھی مشین یا اسٹرکچر کو آپ کیا کر دیں، ٹکڑے ٹکڑے کر دیں اور اس کو الگ الگ حصوں میں بانٹ دیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی اسٹرکچر کو ختم کر دیں، ڈسمینٹل کر دیں۔ دا اسٹیل مل واز ڈسمینٹلڈ پیس بائی پیس۔ اسٹیل مل کو کیا کر دیا گیا، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا، پیس بائی پیس، یعنی اب وہ کیا ہے، فنکشنل نہیں ہے، یعنی اس کی آرگنائزیشن جو ہے اس کا اسٹرکچر جو ہے وہ ختم کر دیا ہے۔ سینونمز: ڈس اسمبل، ٹیک اپارٹ، اسٹرپ اینڈ انڈو۔ Moving ahead, next word is sophisticated. Sophisticated is an adjective in the parts of speech, clever and complicated in the way that it works or is presented. دیکھیے sophisticated کیا ہوتا ہے کہ آپ کوئی بھی چیز کر رہے ہیں اس طرح کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے بالکل نمایاں طور پہ نظر آ رہا ہے، یعنی اس کی آرگنائزیشن، اس کی پریزنٹیشن، یہ ساری چیزیں اس کی نظر آ رہی ہیں تو ہم کہتے ہیں سوفسٹیکیٹڈ ہیں۔ ہائیلی سوفسٹیکیٹڈ کمپیوٹر سسٹمز۔ اب کمپیوٹر سسٹمز کیا تھے، سوفسٹیکیٹڈ تھے، کلیور اور کمپلیکیٹڈ تھے، یعنی وہ ان کی میموری وغیرہ شارپ تھی اور ان کی ریم وغیرہ اچھی تھی تو وہ سوفسٹیکیٹڈ تھے۔ سینونمز ہیں سیزنڈ، ایکسپیرینسڈ، ورڈلی وائز۔ اینٹونمز آر unsophisticated, unseasoned and simple. Next word is evolve. Evolve is verb in the parts of speech to develop gradually, آہستہ آہستہ سے بڑھنا، especially from a simple to more complicated form. آپ ایک سادہ قسم سے ایک complicated form کی طرف بڑھ رہے ہوں، to develop something in a way، یا کسی چیز کو آپ اس سمت میں بڑھا رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں ایوالو۔ ایوالو ہونا یا ایولیوشن ہونا کہتے ہیں کہ گریجول پروسیس آف ڈیولپمنٹ، ایک چیز ہے جو بہت سادہ تھی، جیسے کہ ہم میتھ کی مثال لیتے ہیں، اگر ہم کلاس 1 سے میتھ کو دیکھیں تو بہت سمپل لگتی ہے، بٹ سلولی اینڈ گریجولی وین سم ون ریچ ان دا کلاس آف 10th اور ان ایف ایس سی اور ان ڈگری، یونیورسٹی ڈگری، تو وی سی کے میتھ جو ہے کیا ہوتی ہے، ایوالو ہو کے کمپلیکیٹڈ بنتی جاتی ہے اور اس میں کمپلیکس قسم کے فارمولاز آ جاتے ہیں، تو یہ ہوتا ہے ایوالو کے گریجول پروسیس۔ The company has evolved into a major chemical manufacturer. فار ایگزامپل ایک کمپنی تھی، وہ شروع میں کیا کر رہی تھی، چھوٹی موٹی دوائیاں بنا رہی تھی، لیکن آہستہ آہستہ وہ بڑے پیمانے پہ کیمیکل مینوفیکچرر بن گئی، دوائیوں کے علاوہ بڑے بڑے دوسرے کیمیکلز بھی بنانا اس نے سٹارٹ کر دیا۔ Moving ahead, the next word is tactic. Tactic is an adjective in the parts of speech, the particular method you use to achieve something. آپ کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے ایک خاص قسم کا طریقہ استعمال کرتے ہیں جو نارملی ان یوز نہیں ہوتا، تو اس کو ہم کہتے ہیں ٹیکٹک۔ It is time to try a change of tactic. اب ٹائم ہے کہ ایک الگ طریقہ آزمایا جائے اس کام کو کرنے کا۔ Synonyms are strategy, manipulation, management and administration. The next word is exploit. Exploit is a verb in the parts of speech to treat a person or to treat a situation as an opportunity to gain the advantage for yourself. Exploit کیا کرتے ہیں کہ کوئی بندہ ہے مصیبت میں ہے یا کوئی عورت ہے وہ مصیبت میں ہے، آپ اس بندے یا عورت کی مصیبت کا ناجائز فائدہ اٹھا کے اس سے آپ اپنا جو آپ کا فائدہ ہوتا ہے آپ وہ حاصل کر سکتے ہیں،
For example, he exploited his father's name to get himself a job. उसने अपने वालिद का नाम इस्तेमाल करके नौकरी ले ली. फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी का वालिद हाई पोजीशन पे रहा है तो उसको जॉब नहीं मिल रही, तो उसने अपने वालिद का नाम यूज़ करके वो जॉब हासिल कर ली, तो उसको हम कहते हैं उसने अपने वालिद के नाम को क्या किया, एक्सप्लॉइट किया, उस सिचुएशन से उससे एक अपॉर्चुनिटी हासिल की जो कि नहीं करनी चाहिए थी. मूविंग अहेड, द नेक्स्ट वर्ड इज सस्टेन्ड. सस्टेन्ड इज एन एडजेक्टिव इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच continuing for some time without becoming less. सस्टेन कहते हैं कि एक चीज़ है वो चल रही है और वो कम नहीं हो रही, मुसलसल जारी है. A sustained attack, ऐसा हमला जो मुसलसल चल रहा है. Synonyms are prolong, extended. Antonym है short. Moving ahead, the next word is robust. Robust is an adjective in the parts of speech strong and healthy. कोई चीज़ अगर robust है तो वो बहुत ज़्यादा मजबूत है और बहुत ज़्यादा सेहतमंद है. She was almost 90 but still very robust. वो 90 साल की है लेकिन अभी भी बहुत strong और सेहतमंद है. Synonyms are strong, healthy and tough. Antonyms are fragile. Fragile कहते हैं कोई ऐसी चीज़ जो बिल्कुल ही जिसको हाथों में पकड़ें तो वो टूट जाए, बहुत नाजुक जिसको कहते हैं, नाजुक सिचुएशन, फ्रेजाइल कंडीशन. नेक्स्ट वर्ड इज आउटरेज. आउटरेज इज अ नाउन इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ शॉक एंड एंगर. जब आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा हो और बहुत ज़्यादा परेशान हो तो उसको कहते हैं आउटरेज. द जज रिमार्क्स कार्ड पब्लिक आउटरेज. जज ने जो रिमार्क्स दिए उससे अवाम में गम और गुस्से का आलम फैल गया, यानी अवाम ने उसको एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया और अपनी फीलिंग ऑफ शॉक एंड फीलिंग ऑफ एंगर को एक्सप्रेस करना शुरू कर दिया. सिनोनिम्स आर एट्रोसिटी, इनह्यूमन एक्ट, एक्ट ऑफ ब्रूटैलिटी, वांटन वायलेंस. ये सारे इसके सिनोनिम्स हैं जो कि आउटरेज है. मूविंग अहेड, लास्ट हमारे पास दो वर्ड्स हैं. पहला वर्ड है फोस्टर. फोस्टर, टू इनकरेज समथिंग टू डेवलप, किसी चीज को बढ़ने में मदद करना. द क्लब एम्स टू फोस्टर. क्लब का क्या मतलब है, मकसद है कि वो क्या करे, वो डेवलप करे बेटर रिलेशंस विद द कम्युनिटी. कम्युनिटी के दरमियान जो बेहतरीन ताल्लुकात हैं उनको इनकरेज करे, उनको बढ़ाए. लास्ट वर्ड इज टार्निश. टार्निश इज अ नाउन इन द पार्ट्स ऑफ स्पीच टू डैमेज द गुड ओपिनियन पीपल हैव ऑफ समथिंग समबडी. एक शख्स है जो दूसरे शख्स के बारे में अच्छा तासुर रखता है, लेकिन कोई उस अच्छे तासुर को क्या करता है, डैमेज कर देता है, उसके बारे में गलत बातें उसके जहन में डाल देता है, तो उसको कहते हैं टार्निश. He hopes to improve the newspaper's somewhat tarnished public image. अखबार के बारे में अवाम की राय क्या थी, बिल्कुल ख़राब थी कि अखबार जो है क्या कहते हैं कि मतलब अखबारों के जो ओपिनियन है वो सही नहीं है. बट उसने ये कोशिश की कि वो लोगों का ये जो ओपिनियन है, टार्निश्ड ओपिनियन, इसको क्या करें, बेहतर करें, उसको इम्प्रूव करें. Synonyms are unclean, grimy, soiled and begrimed. Antonyms are clean है, washed है, pure है and spotless है. तो ये थी जी आज की वोकेबलरी. आई होप आप लोगों को समझ आ रहा होगा और आप जो अपना टाइम यूटिलाइज कर रहे हैं उसको आपको उसके कुछ ना कुछ बेनिफिट्स हो रहे होंगे. चलते हैं हम अपने आज के एडिटोरियल रीडिंग की तरफ. आज का जो हमारा एडिटोरियल है वो है ह्यूमैनिटी एट रिस्क. ह्यूमैनिटी, इंसानियत, एट रिस्क, खतरे में. इंसानियत खतरे में है. देखते हैं कि इंसानियत खतरे में है, इससे राइटर का क्या मकसद है और किस पॉइंट ऑफ व्यू से इंसानियत खतरे में है, किस टॉपिक पे बात करना चाहता है. तो एज़ यूजुअल जो हमारा पैटर्न है
کہ سب سے پہلے جو ہے آپ اس کو ریڈ کریں گے, دین آئی ول میک یو انڈرسٹینڈ. تو آپ اس کو ایک دفعہ اس پیسج کو ریڈ کر لیں. یو ہیو جسٹ 1 منٹ. ہیومن ٹریفکنگ, انسانوں کی اللیگل خرید و فروخت, کنٹینیو ٹو ریمین این ایریا, ایک ایسا ایریا رہا ہے. ایریا سے مراد ہم اس کو کہہ سکتے ہیں ڈپارٹمنٹ کہہ سکتے ہیں, یا ایک ایسا پوائنٹ کہہ سکتے ہیں جہاں پہ اسٹیٹ ایز اٹرلی فیلڈ اٹس سٹیزن, جہاں پہ ریاست نے اپنے شہریوں کو مکمل طور پہ ناکام کیا ہے. اب یہاں پر دی اسٹیٹ سے مراد رائٹر یہاں پہ, کیونکہ میں پاکستان میں ہوں تو اسٹیٹ سے مراد پاکستان ہے, لیکن بٹ اٹ از اے گلوبل فنامنا. ہیومن ٹریفکنگ جو ہے جسٹ ناٹ پاکستان کے اندر نہیں ہے, یہ کیا ہے جو ہے ہر جگہ پہ ہے. وائل گلوبل پارٹنرشپ, جبکہ جو دنیا میں ایک پارٹنرشپ چل رہی ہے ہیومن ٹریفکنگ کو لے کے, لائک دوز آف ود دا یو ایس ایمبیسی اینڈ ویریس این جی اوز, جیسے کہ یو ایس ایمبیسی اور بہت ساری این جی اوز ہیں, ہیو اسٹرائیوڈ اوور دا ایئرس ٹو کمبیٹ دس میننس, اس برائی کو ختم کرنے کے لیے کافی سالوں سے کوشش کر رہے ہیں. پاکستان's efforts have been lackluster to say the least. پاکستان کی جو پرفارمنس ہے وہ کیا ہے, بالکل لیک لسٹر ہے, کوئی انٹرسٹنگ نہیں ہے, یعنی اچھی پرفارمنس نہیں ہے. دا نمبر ٹیل اے سومبر اسٹوری, جو نمبرز ہیں وہ ایک مطلب دکھ بھری کہانی سناتے ہیں. تھاؤزنڈس آر ٹریفکڈ اینولی, ہزاروں لوگ جو ہے سال میں ٹریفکنگ ہوتی ہے, یعنی ان کو اللیگلی مائگریٹ کیا جاتا ہے. اور جو کنوکشن ہے, جو سزائیں ہیں, وہ بالکل نیگلیجیبل ہیں, وہ سزائیں اتنی تھوڑی ملتی ہیں کہ وہ بالکل نظر ہی نہیں آتی. 2023 کے ڈیٹا کے مطابق رائٹر بتا رہا ہے کہ 18,000 کیسز جو ہے انویسٹیگیٹ کیے گئے تھے ہیومن ٹریفکنگ کے, جس میں سے صرف 10 سزائیں دی گئیں. اب 18,000 میں سے صرف 10 لوگوں کو سزائیں دینا, تو ظاہر سی بات ہے, سمجھ میں آ رہا ہے کہ اچھی پرفارمنس نہیں ہے. When the FIA فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی رپورٹ, FIA کے رپورٹس کے مطابق 109 ٹریفکرز کو جو ہے گجرانوالہ کے ریجن میں اریسٹ کیا گیا تھا ایک ہی مہینے کے اندر. آپ سوچیں, ایک ہی مہینے میں FIA نے 109 ہیومن ٹریفکرز کو جو ہے گجرانوالہ ریجن سے صرف اور صرف اریسٹ کیا ہے. اٹ شوز دا اسکیل آف دس ہیومن رائٹس کرائسس, اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ کتنے بڑے کرائسس ہیں ہیومن رائٹس کے پاکستان کے اندر. 2024 یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ٹریفکنگ رپورٹ کے مطابق, جو کہ ہائی لائٹ کرتی ہے کہ دیٹ ہائی لائٹس دیٹ ففتھ کنزیکٹیو ایئر, کہ مسلسل 5 سالوں سے کوئی سگنیفیکنٹ ایکشن نہیں لیا گیا آفیشلز کے خلاف جو کہ شامل تھے اس ہیومن ٹریفکنگ کرائم میں. یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ٹریفکنگ کی 2024 کی رپورٹ کے مطابق کہ پچھلے 5 سالوں سے مسلسل جو ہے جو آفیشلز کمپلیسٹ ہیں, یعنی جو آفیشلز مدد کر رہے ہیں اس جرم میں, ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. دا کلچر آف امپیونٹی, یعنی یہ جو کلچر ہے کہ آفیسرز کو آپ الاؤ کر رہے ہیں ڈسپائٹ کہ وہ انوالو ہیں اس میں ٹریفکنگ میں, ٹو آپریٹ ود نیئر ٹوٹل فریڈم, often using their ill-gotten wealth to bribe their way out of justice. تو اس سے کیا ہو رہا ہے, یہ جو ہیومن ٹریفکرز ہیں اس سے ان کو اجازت مل رہی ہے کہ وہ اپنی رشوت دے کے اپنا جو پیسہ ہے ان کا ایلیگل, اس سے جسٹس سے بچ سکیں. The situation is further worsened by legal loopholes, اور سچویشن مزید خراب ہوتی ہے جب یہ جو ٹریفکنگ کے جو ایکٹس ہیں اس میں بھی لوپ ہولز پائے جاتے ہیں. The 2018 Prevention of Trafficking in Person Act,
ट्रैफिकिंग इन पर्सन, प्रिवेंशन ऑफ ट्रैफिकिंग इन पर्सन्स, ये एक एक्ट है 2018 में पास हुआ था। उसमें अमेंडमेंट्स भी की गई, लेकिन अभी भी वो इजाज़त देता है कि फ़ाइन करे इंस्टेड ऑफ इम्प्रिजनमेंट। अब देखें, ये कह रहा है कि अगर कोई बंदा पकड़ा जाता है ड्रग ट्रैफिकिंग के अंदर या ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अंदर, तो कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ है कि एक्ट में ये लिखा हुआ है कि आप क्या करें, उस बंदे पे फ़ाइन लगाएं, बजाय इसके कि उसको इम्प्रिजन करें और उसको ऐसी सज़ाएं दें जिससे ये चीज़ ख़त्म हो। तो कह रहा है ये एक लूप होल है उसके अंदर, एक्ट के अंदर। वीकनिंग इट्स डेटरेंस, ये इसकी डेटरेंस को क्या कर रहा है, कमज़ोर कर रहा है। डेटरेंस यानी जितना बड़ा जुर्म है उसके मुकाबले में सज़ा भी उतनी होनी चाहिए। लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज लैक स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग एंड रिसोर्सेज टू डिसमेंटल सोफिस्टिकेटेड ट्रैफिकिंग नेटवर्क्स। एक और बात कर रहा है यहाँ पे राइटर के, जो ट्रैफिकिंग नेटवर्क्स हैं वो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड हैं, क्लेवर हैं, यानी उन्होंने ऐसे जाल बिछाए हुए हैं कि जिससे वो इजीली ट्रैफिकिंग कर सकते हैं। उसके बदले में जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उसके पास ना तो स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग है और ना ही इतने वसाइल हैं कि वो उस नेटवर्क को डिसमेंटल कर सकें, यानी उसको ख़त्म कर सकें। विच ऑफन ऑपरेट ट्रांसनेशनली, और ये जो नेटवर्क क्या होता है, ये ट्रांसनेशनली ऑपरेट कर रहा होता है, यानी एक मुल्क में नहीं होता है बल्कि ये तमाम मुल्क इससे जुड़े हुए होते हैं, तो उन वहाँ से भी हेल्प हो रही होती है, तो उसकी वजह से इनको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है। रिसेंट केसेस ऑफ ह्यूमन स्मगलर्स exploiting air routes and holding migrants for ransom underscores the evolving tactics of these networks। अभी एक ह्यूमन ट्रैफिकिंग स्मगलिंग एक्सप्लॉइट हुई है कि जिसमें वो एयर रूट्स को इस्तेमाल कर रहे थे और माइग्रेंट्स को क्या कर रहे थे, जो उनको रैंसम पे ले जा रहे थे, यानी उनको उन्होंने क्या किया था, रैंसम कहते हैं कि आप जान के बदले में पैसे देना, जिसके और ये एक नया तरीका है, इन्होंने ट्रैफिकिंग का एक नया तरीका ढूंढ लिया है। तो ये इसमें ये राइटर ये कहना चाह रहा है कि इसने जनरली स्टार्ट की बात ह्यूमन ट्रैफिकिंग से, और उसमें फिर ये बताया कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग में जो है स्टेट जो है वो अपने सिटीजन्स को उसने फेल किया है। और फिर ग्लोबल पार्टनरशिप की बात की, उसने कहा कि यूएस एम्बेसी और दूसरी एनजीओज भी उसमें कोशिश कर रही हैं। देन फिर उसने जो है पाकिस्तान पे लेके आया और उसने पाकिस्तान में बताया कि इसकी हालत ख़राब है। उसने कुछ डेटा दिया कि 2023 में 18,000 केसेस रिपोर्ट हुए थे, इन्वेस्टिगेट हुए थे, जिसमें से सिर्फ 10 को सजाएं दी, और एफआईए ने 109 ट्रैफिकर्स जो हैं गुजरांवाला रीजन में सिर्फ पकड़े हैं। तो ये उसने कुछ फैक्ट्स फिगर्स दिए जो इसमें ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से बता रहा है। उसमें फिर इसने नेटवर्क का बताया कि नेटवर्क जो है बहुत सोफिस्टिकेटेड है, और हमारी उस नेटवर्क के अगेंस्ट जो हमारी तैयारी है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की, और उनके पास जो स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग है और रिसोर्सेज हैं वो एज पर द मार्क नहीं है कि उस सोफिस्टिकेटेड नेटवर्क को डिसमेंटल कर सके। तो आगे देखते हैं ये कंक्लूजन किस तरह ड्रा करता है। पहले आप इस पैसेज को रीड कर लें। सोशियो इकोनॉमिक चैलेंजेस जैसे कि पावर्टी है, गुर्बत है, जेंडर इनइक्वलिटी है, जेंडर यानी मर्द औरत को बराबर ट्रीट नहीं किया जा सकता, या जेंडर में और बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन जर्नली एंड इलिटरेसी है, और जो जहालत है वो क्या करती है, वो आवाम को उनका शिकार बना देती है जो क्रिमिनल इंटरप्राइजेज हैं। यानी जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग करते हैं वो जहालत, गुर्बत और जो जेंडर इनइक्वलिटी है वो इन आवाम को उनको आसानी शिकार बना देती हैं। यानी वो इससे गुर्बत से मजबूर होके, जहालत से तंग होके लोग फिर क्या करते हैं, वो चाहते हैं कि हम इस मुल्क से बाहर चले जाएं। तो फिर लोग उनको, क्रिमिनल जो इंटरप्राइजेज होती हैं उनको ख़रीद के लेते हैं और फिर उनको बेच देते हैं। ये वजूहात हैं
جو ایکسپلائٹ کر رہی ہیں فورس کو سچ ایز لوگوں کو انٹو بونڈ لیبر اینڈ سیکس ورک ٹو لیور دیم انٹو انلیگل مائگریشن اسکیمز. ان کو کیا کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو کیا کریں گے، آپ مزدوری کے لیے لے جائیں گے، یا ان کو عورتوں کو جو ہے پھر جو سیکشول چیزیں ان میں لیور کرتے ہیں اور ان کو انلیگل مائگریشن اسکیم میں ڈال دیتے ہیں. بچے اور عورتیں جو ہیں سفر کرتے ہیں اس سے زیادہ، انڈیورنگ انسپیکیبل ابیوز، اور ان پہ ایسے قسم کے ابیوز ہوتا ہے، یعنی ان پہ وائلنس ہوتا ہے جس کو ہم بیان نہیں کر سکتے. کوششیں کی گئی ہیں ایف آئی اے اور این جی اوز کی طرف سے، جیسے کہ ایک این جی اوز ایس ایس ٹی او، اور لیکن اسٹیٹ نیڈ ٹو ڈو مچ مور، لیکن اور بھی زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. انٹل دیئر از اے جینون پولیٹیکل ول through sustained enforcement and corruption-free implementation of anti-trafficking measures. کہہ رہے جب تک پولیٹیکل ول نہیں ہوگی، یعنی سیاستدان یہ نہیں چاہیں گے، اور سسٹینڈ انفورسمنٹ یعنی مسلسل اس کو انفورس کیا جائے گا، اور کرپشن فری امپلیمنٹیشن ہوگی اینٹی ٹریفکنگ میئرس کی، vulnerable citizens will continue to fall prey. تب تک جو ہے جو شہری ہیں وہ اس طرح کی چیزوں کا شکار ہوتے رہیں گے ان دس ماڈرن ڈے سلیو ٹریڈ، جس کو ہم اس نے ماڈرن ڈے سلیو ٹریڈ بھی نام دیا. دیکھیں ایک بڑی بات کہہ دی یہاں پہ رائٹر نے. اس نے کہا کہ سلیوری تو ہوتی تھی، غلام ہوتے تھے پہلے، لیکن یہ آج کے جدید غلام ہیں کہ ان کو لوگ جو ہے بیچ دیتے ہیں. دس انکلوڈس امپاورنگ. اب وہ کیا کیا میئرز ہیں سسٹینڈ انفورسمنٹ کے کہ امپاور کیا جائے ایف آئی اے کو، فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کو. انشورنگ اکاؤنٹیبلٹی آف کمپلیسٹ آفیسرز، جو آفیسرز اس میں ملوث ہیں ان کی اکاؤنٹیبلٹی کو یقینی بنایا جائے. اینڈ امپلیمنٹنگ روبسٹ وکٹم ریہیبلیٹیشن پروگرامز، اور جو وکٹمز ہیں یعنی جو ہے ہیومن ٹریفکنگ کا شکار ہو رہے ہیں ان کو ریہیبلیٹیشن کے لیے ان کے پروگرامز کو امپلیمنٹ کیا جائے، یعنی ان کے لیے کچھ چیزیں بنائی جائیں تاکہ وہ صدمے سے باہر آ سکیں. دا اسکیل اینڈ بروٹیلٹی آف ہیومن ٹریفکنگ، جو پیمانہ ہے اور جو یہ تباہی ہے ہیومن ٹریفکنگ کی، شوڈ آؤٹریج آور سوسائٹی. اور اس سے کیا ہے، اس سے عوام جو ہے سوسائٹی اس پہ جو ہے نا آؤٹریچ کرے، آواز اٹھائے. یٹ پبلک اویئرنیس از لو، کیونکہ پبلک اویئرنیس بہت کم ہے. دا گورنمنٹ مسٹ ٹیک لیڈ ان ریزنگ کانشیسنیس، پھر حکومت کو آگے آنا چاہیے اور اس کے حوالے سے اویئرنیس بڑھانی چاہیے. اینڈ فوسٹرنگ زیرو ٹالرنس اپروچ ان ٹو ٹریفکنگ، اور زیرو ٹالرنس یعنی زیرو ٹالرنس اپروچ یہ ہوتی ہے کہ بالکل معافی نہیں ملے گی اگر آپ نے یہ جرم کیا. تو ٹریفکنگ کے لیے ایسی پالیسی بنائی جائے جو زیرو ٹالرنس اپروچ کی ہونی چاہیے. پاکستان's failure to address this issue، پاکستان جو فیل ہوا ہے، ناکام ہوا ہے اس مسئلے کو حل کرنے میں. اس نے نہ صرف جو ہے غلط تاثر دیا ہے گلوبل امیج میں، بٹ آلسو انڈرمائن دا رائٹس آف دا سٹیزن، بلکہ اس سے جو شہریوں کے حقوق ہیں وہ بھی انڈرمائن ہوئے ہیں، یعنی وہ بھی ختم ہو گئے ہیں. سائلنس اینڈ ان ایکشنز آر نو لانگر آپشنز، خاموش رہنا اور بالکل بیٹھے رہنا اب کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. تو اس پیسج کے اندر رائٹر نے جو باتیں کی ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں، پرٹیکولرلی اسٹوڈنٹس کے لیے جو ایسے رائٹنگ امپروو کرنا چاہتے ہیں یا آنسر رائٹنگ کو امپروو کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ ہیومن ٹریفکنگ کی گئی، اس کے کچھ جو ہے نا مین ریزنز بتائے ہیں. ایک اس نے پاورٹی بتائی ہے، ایک جینڈر انیکولیٹی بتائی ہے، اور ایک الٹریسی بتائی ہے عوام کے پوائنٹ آف ویو سے، کہ عوام کی طرف سے یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ ایزیلی شکار ہو جاتے ہیں ہیومن ٹریفکنگ کا. ٹھیک ہے، تو اب اس کے حل کے لیے اس نے کیا بتایا، اس نے کچھ وجوہات بتائیں. میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو یلو سے کر لیتا ہوں کہ اس نے کیا کرنا ہے. سب سے پہلے وہ کرنا ہے ایف آئی اے کو امپروو کرنا ہے، اور جو آفیشلز کمپلیسٹ ہیں، یعنی جو آفیشلز کیا ہیں، جو آفیشلز ملوث ہیں اس سارے نظام میں، ان کو اکاؤنٹیبل ٹھہرانا چاہیے ان کو. اور جو وکٹمز ہیں ان کو ریہیبلیٹیشن پروگرام میں جو ہے امپروو کرنا چاہیے. تو 3 اس نے یہ سجیشن دی ہے. چوتھی یہ دی ہے کہ عوام جو ہے اس حوالے سے کچھ نہیں کہتی کیونکہ کانشیسنیس اور اویئرنیس کی کمی ہے. تو گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے
گورنمنٹ کو کانشیس کے حوالے سے جو ہے اویئرنیس پھیلانی چاہیے اور زیرو ٹالرنس اپروچ کے ساتھ جو ہے آگے بڑھنا چاہیے تاکہ اس چیز کو ختم کیا جا سکے. تو یہ پوائنٹ جو ہیں آپ لوگوں کے لیے انتہائی اہم ہے. آپ اپنے اس کو ایسے میں بھی انکلوڈ کر سکتے ہیں, آپ اس کو آنسر رائٹنگ میں بھی انکلوڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو سوشو اکنامک جو سوالات آتے ہیں سوسائٹی سے ریلیٹڈ, اس میں ایک ہیومن ٹریفکنگ کے ایلیمنٹ کو آپ اس میں ڈال سکتے ہیں, اور اس میں ایک جو ایکٹ پریونشن اگینسٹ ٹریفکنگ ہیومن ٹریفکنگ ایکٹ 2018 ہے, تو 2018 کا ایکٹ ہے, اس کو آپ ایک مرتبہ پڑھ لیجئے گا اور یہ پوائنٹ اپنے پاس آپ ایک نوٹ کر لیجئے گا. تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.